बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं मरियम शेख। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन किराम, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की अमरीकी कांग्रेस की खातून रुकन जो हैं मैक्सेन के साथ गुफ्तगू की मुबैना ऑडियो लीक जो है वो अभी अब से कुछ देर पहले जो सामने आई। अमरीकी कांग्रेस की खातून रुकन गुफ्तगू में इमरान खान का कहना था कि 99% पाकिस्तानी मेरे साथ हैं। उन्होंने गुफ्तगू में तहरीक-ए-एतमाद का सारा मलबा साबिक आर्मी चीफ पर डाल दिया और कहा कि पाकिस्तान तारीख के नाजुक तरीन दौर से गुजर रहा है। मुझे गोलियां मारी गईं और तारीख का बदतरीन रियासती जबर हम पर हो रहा है। उनका कहना था कि चाहता हूँ आपकी जानिब से हमारे हक में आवाज़ बुलंद हो। अगर आप अमेरिका से हमारे लिए आवाज़ उठाएं तो इसके असरात होंगे। लीक ऑडियो में साबिक वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि हमारी हुकूमत जो है वो मुआशरी एतबार से बहुत बेहतर काम कर रही थी। पाकिस्तान की किसी जमहूरी जमात के खिलाफ तारीख में इतना क्रैकडाउन नहीं हुआ। उन्होंने गुफ्तगू में कहा कि हम सिर्फ कानून की हुक्मरानी और आइन की सरबुलंदी चाहते हैं। इंसानी हकूक के लिए और कानून की हुक्मरानी के लिए आप जो है वो आवाज़ उठाएं। अब से कुछ देर कबल ये जो है वो ऑडियो का मामला सामने आया, जिस पर जो है मुस्लिम लीग नून की ऑर्गेनाइजेशन चीफ ऑर्गेनाइजेशन मरहूम नवाज साहिबा ने लंबा चौड़ा जो है वो भाषण दिया है। वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। जनाब 9 मई को ये बेनकाब हो गए, जबकि 9 मई को ये बेनकाब हो गए। ऐसी मजम्मत करने वाले की मुरम्मत होनी चाहिए। जनाब ये कहा गया मरीम नवाज साहिबा की जानिब से। उन्होंने कहा कि इमरान खान जैसी जमानतों की बरसात आज तक नहीं देखी, रिमांड में किसी की जमानत पर रिहाई नहीं देखी। उन्होंने कहा है कि जनाब इमरान खान के खिलाफ जिस केस में कार्रवाई शुरू होती है हुक्म इम्तना जाता है, अदालतों का मजाक बनकर रह गया है। यहाँ तो सास की फरमाइश पर फैसले आ रहे हैं। अदलिया की तौहीन अदलिया के फैसले और उनके अंदर से होती है। मरीम ने मजीद कहा कि साकिब निसार और आसिफ सईद खोसा साहब, आप लोगों का भी वक्त आएगा, सबको हिसाब देना पड़ेगा। ये मैं नहीं कह रही जनाब, ये मरीम नवाज साहिबा कह रही हैं। फवाद चौधरी पर तनकीद करते हुए मरीम ने कहा कि फवाद चौधरी ने जैसे दौड़ लगाई वो 100 मीटर की रेस जीत सकते हैं। उन्होंने मजीद कहा कि 9 मई को ये बेनकाब हो गए, कल मजम्मत कर रहे थे। ऐसी मजम्मत करने वाले की मुरम्मत होनी चाहिए। ये एक दहशतगर्द जमात है जिसने हमेशा तखरीब कारी से काम लिया, बानी पाकिस्तान का घर जला दिया, उनको हया नहीं आई। क्योंकि हसन न्याजी ने एक डंडे पर पाक आर्मी की यूनिफॉर्म लटकाई हुई थी। सबूत चाहिए तो हसन की तस्वीर देखो, यास्मिन राशिद की ऑडियो सुनो। सबूत चाहिए तो आईने में अपना चेहरा देखो। रहनुमा नून लीग ने मजीद कहा कि 9 मई के वाकयात के मास्टर माइंड इमरान खान हैं। कौन से सियासी वर्कर हैं जिनको पेट्रोल बम बनाना आता है? खवातीन जब जुलूसों को लीड करके आर्मी तनसीबात पर ले जा रही थी तब वो खवातीन नहीं थी। जो खातीन दहशत गर्दी करेंगी इन्हें क्या फूलों के हार पहनाए जाएंगे? मरियम ने कहा कि कलदम टीटीपी ने खुद ऐलान किया कि वो शामिल थे, इमरान खान को सपोर्ट करते हैं। सबूत मुझसे मांगो, मैं देती हूँ सबूत। वीडियोज और ऑडियोज मौजूद हैं। कोर्ट में बैठकर कहता है कि अगर मुझे दोबारा गिरफ्तार किया तो रद्द-ए-अमल आएगा। इसने पिछले 6 माह में जमान पार्क में बैठकर ट्रेनिंग दी। पुलिस जब जमान पार्क से गिरफ्तार करने गई तो पुलिस पर पेट्रोल बम फेंके गए। उन्होंने मजीद कहा कि 450 कनाल रिश्वत मैं ली। ये ट्रस्ट कैसे वजूद में आया? पहले ये तो बताओ, क्या इस मुल्क में सबसे छोटा जुर्म पुलिस वालों का सर फाड़ना है? इस वक्त मेरा मुल्क मजलूम है। जिन्होंने सिर्फ गजब ने या अजब में या गजब में उन्होंने कहा कि जाएंगे आप सब, जिन्होंने कहा है कि वो इन सब के हकदार हैं। आपने इनकी यादगारों पर हमला किया। मरियम नवाज ने कहा कि मेरी ये आपसे इब्तदाई मुलाकात है। मुझे जिम्मेदारी संभाले 3 माह हुए हैं। उलमा और मशाइख का विंग मेरी नज़र में बड़ी अहमियत का हामिल है। हमारे मुआशरे में उलमा और मशाइख की बड़ी कदर मंजिलत है। मुल्क इस वक्त एक ऐसे फितने की लपेट में है जिसे मुल्क को तबाह करने के लिए लॉन्च किया गया। मुल्क पर हमले का काम एक दुश्मन ही कर सकता है। दुश्मन ममालिक से इस फितने को फंडिंग की गई। पाकिस्तान के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश की गई। ये बहुत बड़ा फितना है जिसका नाम इमरान खान है। सियासत में अपने मुखालिफिन को ज़रूर पहचानने के लिए मजहब का नाम इस्तेमाल किया गया। मैं खुद इस चीज़ से जो है वो कहती हैं कि गुजर चुकी हूँ। उन्होंने किसी को भी नहीं बख्शा। उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जो है वो सब पे तनकीद की, सबको आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि जनाब अपनी वालिदा के इंतखाबी मुहिम के दौरान मेरे खिलाफ मजहब का इस्तेमाल किया गया। मुहिम के दौरान मुझ पर मसाजिद से हमले किए जाते थे। NA 120 में मेरे खिलाफ बैनर्स और बिल बोर्ड्स लगाए गए। एक मजहबी जमात को साथ मिलाया गया।
ہم پر جب الزامات لگے تو نواز شریف پر جوتا اچھالا گیا۔ مریم نواز نے کہا کہ نواز شریف کو جب نقصان نہیں پہنچا سکے پھر مذہب کا سہارا لیا گیا۔ 25 مئی کو پوری دنیا نے دیکھا کہ مذہبی ٹچ دینے کا کہا گیا۔ جی آئی ٹی جب سامان پارک گئی تو اسے کالے بکروں کے ہزار میں بٹھایا گیا۔ جہاں لوگوں کو کھانے کو دال نہیں ملتی وہاں چھت پر گوشت جلایا جاتا ہے۔ رہنما مسلم لیگ نون نے مزید کہا کہ جو چیز ہمارا دشمن نہیں کر سکا وہ ہمارے ساتھ اس فتنے کو لانچ کر کے کیا گیا۔ آپ جانتے بھی ہیں ریاست مدینہ کیا ہے، وہاں کیا نظام رائج تھا۔ شہباز شریف جب مدینہ اپنا وقت لے کر گئے تھے وہاں شرمناک حرکت کی گئی۔ پلان طریقے سے جو ہے وہ بھیجے ہوئے لوگ جن کو کہا گیا کہ آپ جو ہیں یہ کر لیں وہ کر لیں۔ جناب مریم نواز نے مزید کہا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال دی کہ آپ دیتے تھے کہ انہوں نے اپنی ایک چادر کا حساب دیا، جب آپ سے چوری کا حساب مانگا گیا تو پورے ملک کو آگ لگا دی گئی۔ نواز شریف اور دوسروں پر اس نے چوری کے الزامات لگائے، ایک ثبوت یہ نہیں دے سکا۔ ان کے ظلم کی وجہ سے شرفا نے اپنی بے عزتی برداشت کی۔ جب کوئی عدالت ان کو بلاتی ہے کہ الزامات کا جواب دو تو پھر یہ بھاگ جاتا ہے۔ اس نے کہا جو سچا ہوتا ہے وہ نواز شریف کی طرح بیٹی کا ہاتھ تھام کر عدالت میں پیش ہوتا ہے۔ ان کو شرم نہیں آتی، اپنے اندر جھانک کر دیکھیں۔ میں اگر اصل بات کرنے پر آ جاؤں تو ان کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ انہوں نے خواتین اور بچوں کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا۔ جن کی گرفتاریاں آج ہو رہی ہیں ان میں کوئی عمران خان کا رشتہ دار ہے کیا؟ خواتین کو اپنی ڈال کے طور پر استعمال کیا گیا۔ انہوں نے لوگوں کی بے گناہ عورتوں اور جیلوں میں انہوں نے لوگوں کی بے گناہ عورتوں کو جیلوں میں ڈالا، جبکہ پنکی پیرنی کو سفید چادروں کے حصار میں عدالت لے جایا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جب یہ عیش اور تیش میں تھے ان کو خدا کا خوف نہیں تھا، ان کا 15 سال کا پلان تھا، ان کا خیال تھا ان کو کوئی پکڑ نہیں سکتا۔ جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہا ہے وہ مکافات عمل ہے۔ غلامی سے آزادی کی جب باری آئی تو چہرے پر کالی بالٹی چڑھا لی گئی۔ یہ سب کچھ کہا گیا مریم نواز صاحبہ کی جانب سے۔ جناب وہ کہتی ہیں کہ وہ نواز شریف جو ہیں ان کا ہاتھ پکڑ کے عدالتوں میں جاتے تھے، نواز شریف جو ہیں وہ عدالتوں میں پیش ہوتے تھے، لیکن 4 سال سے نواز شریف جو ہیں وہ علاج کا بہانہ کر کے باہر گئے ہوئے ہیں۔ نواز شریف جو ہیں وہ عدالت سے عدالت کے مفرور مجرم ہیں، واپس نہیں آیا ابھی تک۔ جبکہ عمران خان جو ہیں وہ تو عدالتوں میں پیش بھی ہو رہے ہیں۔ زمان پار کا آپریشن کیا جاتا ہے ہر دوسرے دن، وہاں پر 400 اہلکار لے جا کے ان کے گھر کی تلاشی لی جاتی ہے، ان پر جو ہے وہ من گھڑت جو ہے سنگین الزامات عائد کیے جاتے ہیں کہ انہوں نے دہشت گردوں کو پناہ دی ہوئی ہے، لیکن جب تلاشی دی جاتی ہے تو کچھ بھی نہیں ملتا۔ کہتے ہیں کہ جو دہشت گرد جو ہے وہ فلاں راستے سے فرار ہو گئے، فلاں راستے سے فرار ہو گئے، کیونکہ ان کے پاس کہنے کو اور کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اگر وہ ثبوت نہیں دے سکا تو یہ ثبوت دیتے ہیں، یہ ثبوت دیتے ہیں نا، یہ بتا دیں کہ واقعی یار یہ ثبوت ہے، یہاں پہ عمران خان غلط ہے، یہ ان کے خلاف ایویڈنس ہمیں ملا ہے۔ جب ان کو نیب نے گرفتار کیا، جب سپریم کورٹ میں ان کو پیش کیا گیا، بلکہ ہائی کورٹ میں، تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے تفتیشی آفیسر سے سوال کیا کہ جناب آپ کو عمران خان کے خلاف جو ثبوت ملے تھے وہ لائیں، ہمیں دکھائیں، ہم دیکھنا چاہتے ہیں۔ جس پر انہوں نے کہا کہ جناب ہمارے پاس تو ڈاکیومنٹس ہی نہیں ہیں، ثبوت تو بڑی دور کی بات ہے، ہمیں تو ڈاکیومنٹس ہی نہیں ملے، تو پھر آپ نے کس بنا پر ان کی گرفتاری کی؟ بہت ساری باتیں، ایک سوال کے بعد دوسرا سوال، تیسرا سوال، بہت سارے سوالات اس طرح سے جنم لیتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنی میزبان مریم شیخ کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔